अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। इंडिया इत्तेहाद के 146 अरकान पार्लियामेंट की मुअत्तली के फैसले के खिलाफ अपोजिशन जमातों ने जंतर मंतर पर एहतजाज किया। इस दौरान राहुल गांधी ने मरकज की मोदी हुकूमत पर सख्त निशाना लगाया। राहुल ने पार्लियामेंट की सिक्योरिटी में कोताही और वीडियो शूटिंग जैसे मसाइल पर भी मरकजी हुकूमत को घेरा। उन्होंने कहा है कि जब पार्लियामेंट में दरअंदाजी होती थी तो बीजेपी मेंबरान असेंबली भाग गए थे। राहुल गांधी ने मरकजी हुकूमत से पार्लियामेंट की सिक्योरिटी में कोताही के बारे में कई सवालात पूछे। राहुल ने सवाल किया कि पार्लियामेंट की सिक्योरिटी में कोताही कैसे हुई, ये नौजवान पार्लियामेंट के अंदर कैसे आए, पार्लियामेंट के अंदर गैस स्प्रे कैसे लाए, गैस स्प्रे ला सकते हैं तो पार्लियामेंट में कुछ भी ला सकते हैं। राहुल ने कहा सवाल ये भी है कि ये नौजवान पार्लियामेंट में क्यों घुस आए। उन्होंने कहा है कि इसकी वजह बेरोजगारी है। आज मुल्क के नौजवानों को रोजगार नहीं मिल रहा, मुल्क में शदीद बेरोजगारी है। कांग्रेस रुकने पार्लियामेंट राहुल गांधी ने कहा कि हम तमाम अपोजिशन लीडर और अपोजिशन कारकुन एक साथ खड़े हैं। ये लड़ाई नफरत और मोहब्बत की लड़ाई है। हम नफरतों के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहे। जितना ज्यादा आप नफरत फैलाएंगे हम उतना ही हिंदुस्तान में मोहब्बत फैलाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में एक बार फिर गजा को इमदाद देने से मुतल्लिक करारदाद पर वोटिंग न हो सकी। अमरीकी एतराजात के बाइस सलामती कौंसिल में गजा जंग बंदी की करारदाद पर वोटिंग मुसलसिल चौथे रोज मौखर कर दी गई। अब करारदाद पर वोटिंग रात होने का इम्कान है। खबरसां इदारे के मुताबिक कई दिनों की ताखिर के बाद ताजा तरीन मसूदे में गजा में फौरी तौर पर महफूज और बिला रोक टोक इंसानी हमदर्दी की रसाई की इजाजत देने और कशीदगी के पायदार खात्मे के लिए साजगार हालात पैदा करने के लिए फौरी इक़दामात का मुतालबा किया गया है। सिफारती ज़राए के मुताबिक अमेरिका को करारदाद के मसूदे में शामिल सीज फायर का लफ्ज और दुश्मनी के खात्मे जैसे अल्फाज पर एतराज है। ताहम इस हवाले से अरकान के मुज़ाकरात जारी हैं। बीजेपी रुकने पार्लियामेंट ब्रिज भूषण सिंह के करीबी संजय सिंह के WFI रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के सदर मुंतखब होने के एक दिन बाद कांग्रेस ने मोदी हुकूमत पर सख्त हमला बोला है। पार्टी लीडर रणदीप सिंह सरजेवाला और बॉक्सर विजेंद्र सिंह ने एक मुश्तरका बयान जारी करते हुए संजय सिंह के इंतखाब को हिंदुस्तान की खेल तारीख का सियाह बाब करार दिया। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता रोज संजय सिंह के WFI के सदर मुंतखब होने की खबर फैलते ही इन पहलवानों में जबरदस्त मायूसी फैल गई जो ब्रिज भूषण के खिलाफ जंग लड़ रहे थे। साक्षी मलिक तो इस मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इंतहाई जज्बाती हो गई और रोते हुए रेसलिंग यानी कुश्ती से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया। सरजेवाला और विजेंद्र सिंह ने अपने बयान में कहा है कि बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट ब्रिज भूषण के मावन और पहलवान बेटियों के जिनसी इस्तेहसाल के इल्जाम में नामजद संजय सिंह के इंतखाब के बाद कुश्ती में ओलंपिक बर्ट जीतने वाली मुल्क की पहली खातून पहलवान और किसान की बेटी साक्षी मलिक का रिटायरमेंट का ऐलान हिंदुस्तान की खेलों की तारीख का एक सियाह बाब है। जम्मू कश्मीर के जिले राजौरी के थना मंडी बफलियाज के जंगल इलाके में सपहर मिलिटेंटों की 2 फौजी गाड़ियों पर हमले में 4 फौजी जवान शहीद जबकि 2 जख्मी हो गए। रिपोर्ट के मुताबिक इस मकाम पर दूसरे रोज भी वसी पैमाने पर तलाशी ऑपरेशन जारी रहा। सरकारी जराये ने बताया कि मिलिटेंटों की तलाश के लिए इलाके में वसी पैमाने पर तलाशी ऑपरेशन जारी है। उन्होंने कहा कि वहां छुपे मिलिटेंटों का सुराग लगाने के लिए फजाई निगरानी की जा रही है और सनीफर कुत्तों को भी काम पर लगाया गया है। इनका कहना था कि मुहासरे को संगीन तर करने के लिए फौज की इजाफी कमक को तलब किया गया। जराये ने बताया कि जुमेरात के सपहर थाना मंडी राजौरी के बफलियाज इलाके में मिलिटेंटों ने फौज की 2 गाड़ियों पर घात लगाकर हमला किया था जिसके तहत कई अहलकार शदीद तौर पर जख्मी हो गए थे। उन्होंने कहा कि गोलियों की आवाजें सुनते ही आसपास तैनात अहलकार जाए मौके पर पहुंचे और जख्मियों को तिबी इमदाद की खातिर नजदीकी अस्पताल मुंतकिल किया। ताहम वहां पर तैनात डॉक्टरों ने 4 फौजियों को मुर्दा करार दिया। कश्मीर में सर्दी की लहर ने जुमे को अपनी गिरफ्त मजबूत कर ली। सर्दी के बाद इस वादी में पानी के जखायर मुंजमद हो गए और कई मुकामात पर पानी सप्लाई की लाइनें भी मुंजमद हो गई। जुमे को चलाई कलां नामी शदीद सर्दी के 40 दिन के तवील अरसे का दूसरा दिन था। ये मुद्दत 30 जनवरी को खत्म होगी। वादी में झीलें जज्वी तौर पर मुंजमद हो गई हैं। मलाहों ने श्रीनगर शहर के डल झील में जज्वी तौर पर जमे हुए पानी से अपना रास्ता बनाया। पूरे इलाके में लोगों को पीने के पानी के पाइपों के गिर्द आग जलाते हुए देखा गया। महकमे मौसमियात के एक बयान में कहा गया है कि श्रीनगर में कम से कम दर्ज हरारत -3.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है जबकि गुलमर्ग और पहलगाम में बिला तरतीब -1 डिग्री और -4.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।
تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے چھتیس گڑھ سے بجلی کی خریداری اور بھدرادری اور یدادری تھرمل پاور پروجیکٹوں میں سابقہ بیارس حکومت کے ذریعے مبینہ بدعنوانی کی عدالتی تحقیقات کا حکم دیا۔ حکومت کی جانب سے وائٹ پیپر پیش کرنے کے بعد توانائی کے شعبے پر بحث کے دوران بیارس کے رکن اسمبلی اور سابق وزیر توانائی جگدیش ریڈی کے ایوان میں دیے گئے چیلنج کو قبول کرتے ہوئے انہوں نے اسمبلی میں یہ اعلان کیا۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ سابقہ حکومت نے چھتیس گڑھ کے ساتھ 1000 میگا واٹ بجلی کی فراہمی کا معاہدہ کیا تھا اور اس معاہدے کی وجہ سے حکومت کو 1362 کروڑ کا بوجھ برداشت کرنا پڑ رہا۔ انہوں نے الزام لگایا کہ پچھلی حکومت نے بغیر کسی ٹینڈر کے چھتیس گڑھ معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں چھتیس گڑھ معاہدے پر لڑنے پر مارشلوں کے ذریعے ایوان سے باہر نکال دیا گیا تھا۔ چھتیس گڑھ معاہدے پر حقائق کو جاری کرنے پر ایک آفیسر کی تنزلی کر کے 2 روز اور دور دراز کے علاقے میں تعینات کیا گیا۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے نشر ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ اسرائیل کے قریبی دوستوں کو اس بات پر تشویش ہے کہ غزہ کی پٹی میں اس کی فوجی مہم اسرائیل کی طویل مدتی سلامتی کو خطرے میں ڈال سکتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق ٹروڈو نے کینیڈین براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کو بتایا کہ اسرائیل کے قریبی دوستوں کی تشویش بڑھ رہی کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل کے قلیل مدتی اقدامات سے یہودی ریاست کی طویل مدتی سلامتی اور اس کی مستقبل کی حمایت کو بھی خطرہ لاحق ہو رہا۔ ٹروڈو نے واضح کیا کہ اسرائیل کو اپنے دفاع کا حق حاصل ہے لیکن اسے ایسا ان طریقوں سے کرنا چاہیے جو شہریوں پر پڑنے والے اثرات کے بارے میں محتاط ہوں۔ ٹروڈو نے محصور غزہ کی پٹی میں انسانی امداد بھیجنے کا مطالبہ بھی کیا۔ انہوں نے کینیڈا اور بیرون ملک یہود دشمنی کا مقابلہ کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ کورونا وائرس کی نئی ویریئنٹ JN1 نے ہندوستان سمیت دنیا بھر کے ممالک میں تشویش پیدا کر دی ہے۔ اس قسم کے کیسز میں تیزی سے اضافہ ہو رہا۔ ہندوستان میں اس قسم کے 26 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ اس کی وجہ سے کئی مریض اپنی جان بھی گنوا چکے ہیں۔ ہندوستان میں رپورٹ ہونے والے 26 کیسز میں سے 19 گوا میں، 4 راجستھان میں اور کیرلا، دہلی اور مہاراشٹر میں ایک کیسز کی تصدیق ہوئی ہے۔ گوا میں تمام 19 معاملات میں JN1 سب ویریئنٹ کی تصدیق ہوئی ہے۔ جب مریضوں سے لیے گئے نمونوں کی جینوم سیکوینسنگ کی گئی تو اس ویریئنٹ کی تصدیق کی گئی۔ گوا کے وبائی امراض کے ماہر ڈاکٹر پرشانت سوریہ ونشی نے کہا ہے کہ JN1 ویریئنٹ والے مریضوں میں ہلکی علامات تھی اور اب وہ صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کورونا کا یہ ویریئنٹ راجستھان میں بھی دستک دے چکا ہے۔ جیسلمیر میں JN1 سب ویریئنٹ کے 2 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے کمرشل LPG سلنڈر کی قیمت میں 39.50 روپے کی کمی کی ہے۔ اب دہلی میں 19 کلو کا گیس سلنڈر 1757 روپے 50 میں دستیاب ہوگا۔ تاہم گھریلو LPG سلنڈر کی قیمتوں میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے۔ قیمتوں میں کمی کا اطلاق آج یعنی 22 دسمبر سے ہو گیا ہے۔ LPG کی قیمت میں اس کمی نے کمرشل LPG صارفین جیسے ہوٹلوں اور ریسٹورانٹ کو کچھ راحت فراہم کی ہے۔ اس سے پہلے دہلی میں تجارتی سلنڈر کی قیمت 1796 روپے 50، ممبئی میں 1749 روپے، کولکتہ میں 1908 روپے اور چنئی میں 1968 روپے 50 تھی۔ 39 روپے 50 کی قیمت میں کمی کے بعد کمرشل سلنڈر اب کولکتہ میں 1869 روپے اور ممبئی میں 1710 روپے اور چنئی میں 1929 روپے 50 میں دستیاب ہوگا۔ خیال ہے کہ پچھلے کچھ عرصے سے کمرشل LPG سلنڈر کی قیمتوں میں تقریباً ہر مہینے اتار چڑھاؤ آ رہا۔ اردو زبان ہندوستانی تہذیب کا خوبصورت امتزاج ہے جس کا بنیادی کردار سیکولر اور اس کا مزاج گنگا جمنی ہے۔ اس کا اظہار شعبہ اردو ممبئی یونیورسٹی میں جشن اردو کا افتتاح کرتے ہوئے مشہور شاعر اور نغمہ نگار جاوید اختر نے کیا ہے۔ 2 روزہ جشن اردو رسالہ اردو چینل کے اشتراک سے منایا گیا ہے۔ اس موقع پر جاوید اختر نے مزید کہا ہے کہ اردو مسلمانوں کی زبان نہیں بلکہ مسلمان اردو بولتے ہیں۔ یہ زبان ہندوستانی تہذیب کا خوبصورت امتزاج ہے جس کا بنیادی کردار سیکولر اور مزاج گنگا جمنی ہے۔ انہوں نے کئی اہم واقعات اور اردو کے سلسلے میں طلبہ، اساتذہ اور حاضرین کے روبرو پیش کیے۔ ابتدا میں صدر شعبہ اردو ڈاکٹر عبداللہ امتیاز نے شعبہ اردو کا تعارف پیش کیا۔ انہوں نے شعبے کی کارکردگی اور اردو کے متعلق کورسز سے بھی واقف کروایا جن میں اردو زبان سکھانے، شاعر کی تعلیم اور صحافت کی تربیت اور لیکچر کے بارے میں تفصیل پیش کی۔ حکومت نے عوام کو خوشخبری سنا دی۔ حکومت نے زیر التوا چالانات پر رعایت دے دی ہے۔ واضح ہے کہ 2 کروڑ سے زائد چالانات زیر التوا ہیں۔ ریاستی حکومت نے ان چالانات پر رعایت دینے کا اعلان کیا ہے۔ حکومت کے فیصلے سے موٹر سائیکل سواروں نے خوشی کا اظہار کیا ہے۔ تلنگانہ حکومت نے اعلان کیا ہے کہ وہ RTC بسوں اور ٹرالیوں پر
90% ٹو ویلر گاڑیوں پر 80% آٹوز اور 4 ویلر پر 60% اور بھاری گاڑیوں پر 50% رعایت دے گی۔ گاڑی چلانے والے اس مہینے کی 30 تاریخ سے اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ واضح ہے کہ سابقہ BRS حکومت نے فروری 2022 میں زیر التوا چالانات پر رعایت دی تھی۔ 2 اور 3 ویلر گاڑیوں کے لیے 75%، RTC بسوں کے لیے 70%، ہلکی اور بھاری موٹر گاڑیوں کے لیے 50% اور پش کارٹس کے لیے 75% رعایت کا اعلان کیا تھا۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اللہ حافظ۔